वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सवालात का कमेंट्स में इजहार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक होगा मज़मून नवीसी के चंद रहनुमा उसूल। पिछले सबक असबाक में हमने साख्त को भी पढ़ लिया, मज़मून की इक़साम वगैरह को भी पढ़ लिया। तो आज के सबक में हम पढ़ेंगे मज़मून नवीसी के रहनुमा उसूल। मज़मून लिखने के मुख्तलिफ़ उसूल हैं। उनमें पहला उसूल होता है उसूल इस्तिनाद, यानी मुस्तनद मालूमात, और दूसरा होगा उसूल जामियत, तीसरा होगा उसूल रब्त, चौथा हम समझते हैं कि जो उसूल हम अहम है वो है उसूल तदरीज, फिर पांचवा उसूल तरतीब और छठा उसूल तवाज़ुन, सातवां अपना टू दी पॉइंट मुद्दा नवीसी कह लें। तो ये हमारा उसूल है मज़मून नवीसी के। ये हालांकि ये उसूल वही हैं जो हमने पिछला सबक जो हमने पढ़ा ना, जिसमें हमने तमहीद, मज़मून और उसका इख्तितामिया ये ज़िक्र किया था, मज़मून की साख्त जो ज़िक्र की थी। तो इन्हीं उसूलों को हमने मज़मून की साख्त के एतबार से हमने पढ़ा था। चीज़ें ये वही हैं जो हमने पिछले सबक में पढ़ी थी, लेकिन उसको किसी और तर्ज पे हमने पढ़ा था और आज हम इसको एक दूसरे तर्ज में पढ़ेंगे। तो इसको हम आज इस उन्वान से पढ़ेंगे कि मज़मून नवीसी के मज़मून लिखने के रहनुमा उसूल क्या हैं। जब इसमें हम आगे जाएंगे तो आपको ख़ुद अंदाज़ा होगा कि ये वही गुफ्तगू है या उसी गुफ्तगू, पिछली गुफ्तगू से मिलती जुलती बातें हैं जो हमने पढ़े थे तमहीद और मतन और इख्तितामिया के। तो हम अपने आज के सबक की तरफ आते हैं। मज़मून नवीसी के उसूल जो हैं वो, उसमें पहला उसूल है इस्तिनाद का, यानी मज़मून को लिखने के लिए हम जो मवाद इकट्ठा करते हैं उसका उसूल ये होना चाहिए या ये होता है कि मज़मून में हम जो फराहम कर रहे हैं मालूमात वो निहायत मुस्तनद हो, सही हो, उनमें किसी किस्म का इबहाम नहीं होना चाहिए, गलती नहीं होनी चाहिए, झूठ नहीं होना चाहिए, वरना वो फिर उसूल इस्तिनाद के ख़िलाफ़ होगा और वो फिर मज़मून नहीं होगा, उसको हम इंशाइया कहेंगे। ठीक है, इंशाइया में आप कुछ भी लिख दो। खैर, इंशाइया में भी झूठ नहीं लिखना चाहिए, झूठ तो वैसे ही एक गलत वसफ़ होता है, लेकिन इंशाइया के अंदर ये है कि ज़रा खुला डुला हो के आदमी अपना ख़याल हो या उसमें हंसी मजाक की बात लिख दे, किसी भी तर्ज पे एक तख़य्युलाती एक चीज़ को लिख सकता है, तो वो फिर इंशाइया उसको कहा जाता है, वो अलग किस्म हो जाती है। तो मज़मून का उसूल इस्तिनाद पहला एक उसूल है कि इसमें किसी किस्म का इबहाम, गलती, झूठ वगैरह नहीं होना चाहिए, मुस्तनद होनी चाहिए मालूमात जो हम लिख रहे हैं, उसकी बुनियाद मुस्तनद हो, सही हो। ये इसका अहम है और अहम उसूल पहला पॉइंट है, पहला नुक्ता है। तो इस पर हम जितना तफसील से बात करना चाहें या ये जो 4 लाइनें 5 लाइनें हमने समझी हैं, तो इसमें इतना ही समझ सकते हैं कि इसमें इबहाम, गलती और झूठ वगैरह ये ना हो। तो मज़मून की हम कोई भी किस्म में हो, तारीख़ी तौर पे हो या मकसद जो हमने दीनी मज़ामीन हो या किसी तनकीदी मज़ामीन हो, मज़मून की कोई भी किस्म में से हम मज़मून लिख रहे हों या बयान कर रहे हों कलाम को, तो उसमें ये उसूल हमने मत्मे नज़र अपने रखना है। दूसरे की तरफ आते हैं, उसूल नंबर 2 क्या होगा? जामियत का होगा। जामियत से मुराद क्या होती है कि मज़मून हर लिहाज से मुकम्मल होना चाहिए, जामे हो, कोई अहम नुक्ता उसके अंदर जो मौजू से मुतल्लिक हो वो रहना नहीं चाहिए। पहले हमें लिखने से पहले ही तमाम खाके को जहन में ताज़ा करना चाहिए और इस तरह हर नुक्ते को मुनासिब हद तक उसकी तशरीह वगैरह तफसील बयान कर लेनी चाहिए। तो जामियत से यही मुराद है। इसको हम यूँ भी कह सकते हैं कि मज़मून किसी तरह से भी तशना ना हो, जो मौजू हमने यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं तो उसका हर पहलू उसके अंदर आ जाए, हर लिहाज से, हर जाविये से, हर सतह से वो जामे हो और जामियत के अहाते से बाहर ना हो और गैर ज़रूरी तफसीलों को, तफासिल वगैरह इसमें शामिल हम ना करें और ना ही फजूल अल्फाज वगैरह लिखें। बस इसकी जामियत का मतलब माना यही है। नंबर 3 इसमें उसूल रब्त।
تو آپس میں ترتیب ہو، ربط ہو، اگلی بات کا پچھلی بات سے ربط ہو، اور جو بات ابھی لکھ رہے ہیں اس کا آنے والی بات سے جو ہم لکھیں گے اس سے ربط ہونا چاہیے. ہم کوئی قول پیش کریں وہاں پر کوئی حدیث شریف نقل کریں یا آیات قرآنی نقل کریں یا کسی بزرگ کا قول نقل کریں یا کوئی بھی علم کا جوہر وہاں پر لکھیں، دلیل لکھیں، تو اس کا پچھلے کے ساتھ اور پچھلے کے ساتھ تعلق ہو یا اگلے کے ساتھ اس کا ربط بننا ضروری ہے. تو یہ اصول ربط تھا. ہم چوتھے کی طرف ہم آتے ہیں، نمبر 4 اصول تدریج. تو تدریجن کا مطلب ہم یہ لیں گے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے شروع کر کے بڑی چیزوں کی طرف چلا جائے. اصول تدریج کو ہم اس طرح بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آسان سے مشکل کی طرف جائیں، معلوم سے نامعلوم کی طرف، اور دلچسپ سے غیر دلچسپ کی طرف. اس اصول پر عمل کرنے سے ہوتا کیا ہے، کیوں؟ اس سے یہ ہوگا کہ مضمون خوبصورت انداز تحریر میں آ جائے گا اور پڑھنے والا جو ہے وہ زیادہ دلچسپ اور قابل توجہ اس کو محسوس ہوگا. قاری پڑھنے والے کی دلچسپی آخر تک برقرار رہے گی. اور اگر ہم شروع میں ہی بڑے دقیق اور مشکل الفاظ اور پیچیدہ اور مشکل خیالات اور دلائل کو بیان کرنا شروع کر دیں گے تو قاری نے 2 لائنیں 3 لائنیں پڑھنی اور وہ پھر اس نے چھوڑ دینا ہے اس کو. تو لہٰذا ہم نے اس کی دلچسپی کو بڑھانے کے لیے آسان سے آرام سے پھر مشکل کی طرف ہم جائیں گے، یعنی کہ اپنی اس تدریج کو رکھیں گے. نمبر 5 ہوگا اصول ترتیب. یہ تدریج اور ترتیب اور اس سے جو پہلے والا ہے ربط، یہ تینوں اصل میں بنیادی طور پہ تو ان کا اصل الاصول تو ایک ہی ہوگا، لیکن الفاظ اور وہ تھوڑا سا تبدیلی ہے، اس میں تھوڑی سے فرق ہوتا ہے، تو اس لیے ان کو الگ الگ ذکر کرتے ہیں. اصول ترتیب کیا ہوگا؟ اصول ترتیب یہ ہوگا کہ تدریج کے قریب ہی ہے یہ چیز. ترتیب بھی اس سے تھوڑا قدر مختلف بھی ہے. اس کا مطلب معنی یہ ہوگا کہ معلومات جو ہم اس مضمون میں دے رہے ہیں اس کو ایک حسن ترتیب سے پیش کریں. اس کا مقصد یہی ہوگا کہ مقصد اس طرح ترتیب سے پیش کریں کہ قاری جو ہے وہ شروع سے پڑھے اور آخر تک پہنچے، بیچ میں نہ چھوڑ دے یا شروع دیکھتے ہی نہ چھوڑے. کہ جو پڑھنے والا ہوگا اس کے اوپر مجموعی تاثر، ایک اچھا مجموعی تاثر پڑنا چاہیے. معلومات، خیالات اور دلائل وغیرہ جو ہے وہ ہمارے بکھرے ہوئے نہ ہو، منتشر نہ ہو کہ ایک بات شروع میں لکھ رہے ہیں اور دوسری اسی جملے یا بات سے جس کا ربط ہو رہا ہے دلیل کا، اس کو ہم آخر میں لکھ رہے ہیں یا 2-3 بیچ میں کچھ اور ذکر کر دیں اور پھر ہم لکھ رہے ہیں، تو یہ بے ربطگی نہ ہو. دلائل جو بھی ہم لکھ رہے ہیں، خیالات یا معلومات، ان کو بکھرا ہوا نہیں ہونا چاہیے، منتشر نہیں ہونا چاہیے. موضوع اور مناسب اور پر اثر انداز میں ہم اس کی ترتیب سے اس کو لے کر آئیں. اگلا توازن ہوگا. تو توازن اور ترتیب یہ بھی تقریباً ہم معنی ہی ہے، سمجھ لیں. جس طریقے سے زندگی میں ہم اپنے ہر چیز کے اندر، ہر شعبے میں توازن جو ہوتا ہے وہ خوبصورتی اور دلکشی کا اضافہ ہوتا ہے، تو اس طرح مضمون کے اندر بھی ہم اس کو لے کر آئیں گے. تو اس کا اور اس سے جو پچھلا والا اصول ہے ترتیب، یہ تقریباً ایک ہی جیسے ہے. مدعا نویسی، تو اب 7واں نمبر ہے مدعا. ٹو دی پوائنٹ بات کریں. جو بھی ہم کو لکھنا ہے یا بات کرنی ہے اس کو ہم اس کے خواہ مخواہ کے لمبے سابقے لاحقے نہ جوڑیں. شروع میں تمہید اور تمہید کے بعد مضمون اور اس کے اندر جو بھی ہمارا مدعا ہے اس کو بڑے خوبصورتی سے ہم لکھتے چلے جائیں. تو آج کا سبق ہمارا یہی تھا.